अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजर नियाज़ी और अपने नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। ऑब्वियसली बात करेंगे गज़ा का। मैंने आपसे कल के व्लॉग में भी बताया था कि फ़लस्तीनी तंजीम और इसराइल के दरमियान जंग बंदी का पहले मरहले का अमन मुआहिदा तय पा गया है और अकॉर्डिंग टू दिस एक दूसरे के कैदी वो रिहा करेंगे। इसराइल इनखला करेगा गज़ा से, फिर खुराक और तिबी इमदाद गज़ा जाएगी और इसके अलावा गज़ा से किसी को ज़बरदस्ती नहीं निकाला जाएगा। और अमेरिका ने दोबारा जंग ना होने की गारंटी दी है, उन्होंने ज़मानत दी है। और गज़ा इसराइल में इस दफ़ा हम देख रहे हैं कि गज़ा की अवाम भी जश्न मना रही है, इसराइली भी जश्न मना रहे हैं, अरब ममालिक भी जश्न मना रहे हैं। पूरी दुनिया ने इस खबर का, इस मुआहदे का खैर मकदम किया है। गज़ा पर अबूरी हुकूमत किसकी होगी और फ़लस्तीनी तंजीम गैर मुसल्लह कब होगी, इस हवाले से अभी फैसले होने हैं। ट्रम्प साहब भी इतवार को मशरिक़ वस्ता का दौरा कर रहे हैं और उसके अलावा आलमी अमन तैनाती फ़ोर्स पर भी वॉर हो रहा है। तो जब ये सब कुछ हो रहा है उस दौरान हमने देखा है कि मज़ीद 29 फ़लस्तीनी भी शहीद हो गए। इसका मतलब है अभी ये सब जारी है, लेकिन साथ साथ इसराइल अपनी बमबारी भी जारी रखे हुए है। अब लेट्स सी, मुआहिदा तो हो गया, अब इसकी इम्प्लीमेंटेशन कब होती है, वी ऑल आर लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। तो जहाँ जनाब एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, तो उसी हवाले से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में एक मजहबी जमात है, वो फ़लस्तीन के हक़ में मुज़ाहरे कर रही है जनाब। और अब सवाल ये पैदा होता है कि उन मुज़ाहरों की तुक क्या है, वो अब ये क्यों मुज़ाहरे कर रही है और ये सड़कों पर क्यों है, क्यों पूरे पाकिस्तान को उन्होंने जाम किया हुआ है, जलाओ घिराव कर रहे हैं और जानी और माली नुकसान भी हो रहा है। तो क्या वजह है? क्या हम इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं, इस वजह से आप ये सारा एहतजाज कर रहे हो? तो भाई वो तो हो नहीं रहा, बिल्कुल हम इसराइल को तस्लीम नहीं कर रहे। फिर आप क्या रीज़न है कि आप ये मुज़ाहरे कर रहे हैं? क्या आपको अच्छा नहीं लग रहा कि गज़ा में अमन कायम हो रहा है? क्या इस वजह से आप मुज़ाहरे कर रहे हो? और तीसरी बात है कि अगर ये इस तरह के मुज़ाहरे करेंगे और हुकूमत मुज़ाकरात करेगी तो हुकूमत क्या कर सकती है, मुझे ये बता दें। आप क्या चाहते हैं? क्या हम जाके खुद वहाँ पे लड़ाई करें? क्या आप चाहते हैं कि अभी जो ये अमन मुआहिदा हो रहा है इसको रुकवा दें, जंग उसी तरह जारी रहे, उसी तरह फ़लस्तीन शहीद होते रहे? आप ये चाह रहे हैं? या आप चाह रहे हैं कि इसराइल का बॉर्डर हमारे साथ मिलता है और अगर आपको ये लगता है तो आप चाह रहे हैं कि हम जाके जी उनके साथ लड़ाई करें? तो वो तो ऐसा है नहीं। तो आई डोंट नो कि ये आपका मकसद क्या है इस वक्त मुज़ाहिरों का, और इसकी कोई लॉजिक, कोई तुक समझ नहीं आ रही। दुनिया में कहीं जुल्म सितम हो तो जी हम अपनी सड़कें बंद कर दें, हम अपने मुल्क में जलाओ घिराव कर दें, अपने मुल्क का नुकसान कर दें, अपनी मुल्क की अमलाक को, गाड़ियों को जला दें। हालांकि आप देख रहे हैं कि गज़ा में 3 बड़े जो स्टेक होल्डर्स हैं वो सब खुश हैं। आप बीट गज़ा के अवाम, दूसरे हम देख रहे हैं फ़लस्तीनी तंजीम, फिर हम देख रहे हैं फ़लस्तीनी अथॉरिटी जो महमूदुल अब्बास के ज़ेरे निगरानी काम कर रही है, और चौथा अगर अरब ममालिक की बात करें, ये सब बड़े खुश हैं इस मुआहिदे से। तो फिर आपको क्या तकलीफ़ है? ये ट्रेंड कब ख़त्म होगा कि जब आपका दिल करेगा आप सड़कों पर आके एहतजाज करेंगे और लेम एहतजाज करेंगे? आप इससे हासिल क्या करना चाहते हैं, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रही। आप या तो होता ना कि हम इसराइल को एक्सेप्ट कर रहे हैं, फिर तो ये समझ आती है। फिर ये कि गज़ा में अमन हो रहा है, हम उसके ख़िलाफ़ हों, तो फिर आपको समझ आती है कि जी अमन क्यों हो रहा है, हम इसके ख़िलाफ़ कोई बयान दे रहे हैं, तो समझ आती है कि आप सड़कों पर आ जाएँ क्योंकि आप चाहते हैं कि अमन हो। वो भी ऐसा नहीं है, बल्कि बड़ी काविशें हुई हैं इसमें भी। वज़ीर-ए-आज़म साहब और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब खुद गए थे और उन्होंने उनकी इस मुआहिदे में काफ़ी एफ़र्ट्स हैं सालिसी में। या फिर होता ना कि हमारा बॉर्डर मिलता इसराइल से, सरहदें मिलती होती और हम सबक नहीं सिखा रहे होते इसराइल को, तो समझ आती है कि आप सड़कों पर आके एहतजाज कर रहे होते। बनता था जब ट्रम्प साहब की ज़ेरे निगरानी ये मुआहिदा हो गया है, सब कुछ हो रहा है, अमेरिका सुपर पावर है, अरब ममालिक खुश है, गज़ा के लोग वहाँ की जंग बंदी पर जश्न मना रहे हैं, फ़लस्तीनी अथॉरिटी और फ़लस्तीनी तंजीम खुश है, तो फिर ये क्यों जलाओ घिराव किया जा रहा है? क्यों अपने मुल्क को आप नुकसान पहुँचा रहे हैं? क्या लॉजिक है इसके सामने? अगर आपको समझ आती है तो आप बता दें, वरना तो ये जो आज हम देख रहे हैं एक मजहबी जमात का जो एहतजाज, वो सिर्फ़ और सिर्फ एक शर फैलाना है और कोई मकसद नज़र नहीं आ रहा जनाब। और दूसरी जानिब एक और बड़ी अहम खबर है, आज ट्रम्प साहब की किस्मत का फ़ैसला होना है कि आज उनको पीस नोबेल प्राइज़
ملتا ہے یا نہیں، یہ فیصلہ آج ہوگا، اس کا بڑا اثر پڑے گا غزہ کے امن پر اور لوگوں کے پوری دنیا کے حوالے سے ٹرمپ کی پالیسیز کے مستقبل میں ٹرمپ صاحب کی پالیسیز کیا رہتی ہیں، یہ بہت زیادہ ڈیپینڈ کرے گا اس پر، کیونکہ ٹرمپ صاحب کی شدید خواہش ہے کہ ان کو پیس نوبیل پرائز ملے، اور وہ کلیم کرتے ہیں کہ انہوں نے 8 جنگیں رکوائی ہیں، دنیا میں امن کے لیے زیادہ کوششیں، کسی نے ان سے زیادہ کوششیں نہیں کی، لاکھوں جانیں بچائی ہیں ان کے بقول، بلکہ وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ 2 ایٹمی طاقتوں یعنی پاکستان اور انڈیا کی جنگ بھی انہوں نے ہی رکوائی۔ تو ٹرمپ صاحب بڑے بے چین ہیں، انتظار کی گھڑیاں شروع ہو چکی ہوئی ہیں، آج پتہ چلے گا کہ 5 رکنی جو ناروے کی جیوری ہے وہ ان کے افراد پر 5 رکنی افراد پر یہ ناروے کی جیوری مشتمل ہوگی، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ کسی بھی قسم کے دباؤ میں، کسی بھی قسم کی ترغیب یا لالچ ان کو نہیں ہے، اور وہ سمجھتی ہے کہ ٹرمپ صاحب پیس نوبیل پرائز کے حقدار ہیں یا نہیں، یہ ابھی پتہ چل جائے گا آج ہی کہ ان کا کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ ویسے ٹرمپ صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ ناروے کے جو لبرلز ہیں وہ ان کو پیس نوبیل پرائز نہیں دیں گے، اور اس کے علاوہ بھی وہ کہہ چکے ہیں کہ میں اگر پوری دنیا میں بھی امن قائم کر لوں تو مجھے جو لوگ ناپسند کرتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو مجھے ناپسند کرتے ہیں، تو مجھے یہ پیس نوبیل پرائز نہیں دیں گے۔ لہٰذا آج کا دن ٹرمپ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے، اور لیٹس سی ان کی خواہش بہت زیادہ ہے کہ ان کو یہ نوبیل پرائز ملے۔ ہم نے بھی ان کو نامینیٹ کیا تھا، ہم نے بھی اس کو سپورٹ کیا تھا، سو لیٹس سی آج کیا فیصلہ ہوتا ہے ان کا۔ اور اب ہم ذرا بات کرتے ہیں دوسری جانب آئی ایم ایف کی ٹیم جناب واپس واشنگٹن چلی گئی بھی ہے، پاکستان آئی ہوئی تھی اور سٹاف سطح پر معاہدہ نہیں ہو سکا۔ آئی ایم ایف کا جائزہ مشن آیا ہوا تھا اور پاکستان، لیکن یہ معاہدہ نہیں ہو سکا۔ کیا ریزن ہے، کیوں نہیں ہو سکا یہ معاہدہ جناب؟ اس کی 3 وجوہات ہیں۔ انہوں نے پہلی وجہ یہ دی ہے کہ اس حکومت نے بیرونی مالیاتی یقین دہانی نہیں کرائی کہ ہمیں جی کتنی سرمایہ کاری آنے والی ہے، ہمیں فلاں ملک سے کتنے پیسے ملنے والے ہیں، فلاں کتنے ہمیں دے گا، یعنی باہر سے مالی طور پر جو انویسٹمنٹ آنی ہے اس کے بارے میں ہم آگاہ نہیں کر سکے آئی ایم ایف کو، اس کی یقین دہانی بھی نہیں کرا سکے کہ بھئی انویسٹمنٹ باہر سے آئے گی۔ دوسری جو کمپنی انہوں نے کی ہے جی گورننس اینڈ کرپشن رپورٹ، ہم نے ابھی تک جاری نہیں کی۔ آئی ایم ایف نے کہا تھا ہمیں کہ ہمیں یہ جاری کرنی چاہیے تھی، وہ بھی ہم نے جاری نہیں کی، یہ ان کا اعتراض تھا۔ اور تیسرا جو ان کا اعتراض تھا وہ جی تھا سیلابی نقصان کی تفصیلات بھی ابھی تک ہم نہیں بتا سکے آئی ایم ایف کو۔ آپ اندازہ کریں کہ آئی ایم ایف آپ سے پوچھ رہا ہے جناب بتائیں آپ کا کتنا نقصان ہوا ہے، کتنی فصلیں تباہ ہوئی ہیں، کتنے گھر تباہ ہوئے ہیں، کتنا مالی نقصان ہوا ہے، کتنا جانی نقصان ہوا ہے، آپ کیا چاہتے ہیں، کتنا ریلیف ہم سے چاہتے ہیں، یہ ساری ڈیٹیلز آپ ہم سے شیئر کریں۔ لیکن جناب وہ بھی ہم ان کو وہ ڈیٹا نہیں دے سکے، ان کو سیٹسفائی نہیں کر سکے، یہ سب نہیں بتا سکے۔ تو اس وجہ سے آئی ایم ایف کا جو جائزہ مشن ہے وہ واپس چلا گیا ہے، ہم سے معاہدہ نہیں ہو سکا۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ یہ سب کریں پھر ہم معاہدہ کریں گے، اور اگر ہم آئی ایم ایف کو اس وقت کرٹیکل آپ دیکھیں کہ کرٹیکل ٹائمز میں بھی کنونس نہیں کر سکے ان 2-3 پوائنٹس پر، تو پھر ہمارے پاس واحد امید ہے سعودی عرب، کیونکہ وہ اب ہمارا دفاعی پارٹنر بھی ہے، تو وہ ہمیں بیل آؤٹ بھی کر سکتا ہے معیشت کے حوالے سے، اور وہ ہمیں تیل بھی دے سکتا ہے۔ لیکن ہمیں جو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے نا کرنے کو، یہ وہ کام تھے جو ہمیں خود کر لینے چاہیے تھے، یہ وہ کام تھے جو میرا نہیں خیال کہ آئی ایم ایف کہتا تو کرنے چاہیے تھے، مورلی ہمیں ویسے بھی یہ کام کرنے چاہیے تھے۔ اس میں سے کوئی ایسی شرائط ایسی نہیں ہے، کوئی ایسے 3 اعتراضات ایسے نہیں ہیں جو کہ ہم کہیں کہ وہ ناجائز اعتراضات تھے۔ ہم نے ایم ای خواہ میں آئی ایم ایف کو نا ولن بنا کے رکھ دیا ہے کہ جی وہ یہ کام ہے، ایسے اعتراض کر دیتے آئی ایم ایف، اور یہ ہے وہ ہے، آئی ایم ایف کی وجہ سے ہم یہ نہیں کر سکتے وہ نہیں کر سکتے۔ بھائی وہ ہمیں پیسے دیتا ہے، پہلے وہ ہمیں پیسے دیتا تھا، ہم کھا جاتے تھے وہ پیسے، اب جناب وہ کہتا ہے کہ میں پیسے دوں گا تو مجھے پوری ڈیٹیلز چاہیے، مجھے بتائیں کہ آپ نے کہاں لگانا ہے، کیا کرنا ہے، ہمیں بنا کر دینا ہوگا پورا پلان کہ آپ کو یہ اگر پیسے چاہیے تو کیوں چاہیے۔ اور آئی ایم ایف اگر کہتا ہے کہ آپ اپنی کرپشن روکیں، چوریاں روکیں، حکومتی خرچے روکیں، اشرافیہ طبقے کو ریلیف دینا
بند کریں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی مگر مچھ جو ہے ان کو ٹیکس ریٹ میں لے کر آئیں اور غریبوں پہ جو ٹیکس کا بوجھ ہے ان کو کم کریں۔ ساتھ میں وہ یہ بھی IMF اگر یہ کہتا ہے کہ آپ اپنے بیوروکریٹس یا آفیسرز کے اثاثے ڈکلیئر کریں، اور IMF اگر یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کرپشن کو کم کریں، اپنی گورننس کو بہتر کریں، شفافیت لے کر آئیں پورے اپنے سسٹم میں، اپنے فیصلوں میں، تو یہ تو ہمیں خود اپنے ملک کے لیے، اپنے ملک کی بہتری کے لیے یہ تو ہمیں خود کرنے چاہیے۔ یہ IMF کو کہنے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ مطلب دیز آر سچ بیسک تھنگس۔ اگر آپ واقعی اتنے اچھے اور اتنے شفاف اور صحیح ہیں تو یہ تو آپ کو ویسے ہی کر لینے چاہیے۔ IMF کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑنی چاہیے، لیکن باہر کیف یہ معاہدہ نہیں ہو سکا اور IMF واپس چلا گیا ہے۔ اب ہمیں ان ساری چیزوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ تو جناب یہ ہمارے تھے انٹرنیشنل، ساتھ ہی ہم بات کریں گے لوکل نیوز کی کہ جی پاکستان میں مزید کیا ہو رہا ہے۔ جناب اسلام آباد میں خبریں گرم ہیں کہ جی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو یہ کنوے کر دیا گیا ہے کہ بس بہت لڑائیاں کر لی ہیں، بہت ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی دے دی ہوئی ہے، بہت ایک دوسرے کے خلاف بول لیا ہوا ہے، اب سیز فائر کریں، اب بہت ہو گیا ہے، دونوں اب آہستہ آہستہ واپس اپنی جگہ پر آ جائیں گے اور اپنی پرانی تنخواہ پر کام کریں گے۔ اور ان کو کنوے کر دیا گیا ہے کہ اگر آپ لڑیں گے تو اس کا فائدہ عمران خان صاحب کو ہوگا، اگر آپ لڑائی کریں گے تو اس کا نقصان ملک کی معیشت کو ہوگا، گورننس کو ہوگا، اور جو دہشت گردی آلریڈی ایک بہت بڑا چیلنج ہے اس میں بھی ہم بڑے کمزور نظر آئیں گے، اور اگر آپ لڑیں گے تو جو ترقی اور خوشحالی کے ہم نے خواب دیکھے ہیں وہ بھی ہمارے ادھورے رہ جائیں گے۔ تو لہٰذا آپ مہربانی کریں اور آپ سیز فائر کریں اور لڑائیاں ختم کریں۔ تو جناب اب ان میں چیزیں سارٹ آؤٹ ہو گئی ہوئی ہیں، واپس وہ نارمل روٹین میں آ جائیں گے۔ دوسری طرف جو ہم نے کل بھی بات کی تھی، خیبر پختونخوا میں بہت کچھ ہو رہا ہے، بہت کچھ ہو رہا ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب مستعفی ہو چکے ہیں، گورنر KP کو وہ اپنا استعفیٰ بھی بھیج چکے ہیں۔ یہ اور بات ہے کبھی گورنر صاحب نے ان کا اپنے پاس ان کا استعفیٰ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے ابھی استعفیٰ منظور نہیں کیا۔ ایک تو یہ ہے کہ اس نظام کو اس کی اس وقت بڑی شدید خواہش ہے، آپ آئرنی چیک کریں کہ اس نظام کو کہ یہ جو ہے ابھی بڑی شدید خواہش ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو نہ ہٹایا جائے، وہ کسی نہ کسی طریقے سے واپس آ جائے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ obviously ان میں تھوڑی بہت لچک تھی، تھوڑا وہ سپورٹ کرتے تھے، جو ان کے الزامات تھے کہ ادھر بھی کھیلتے ہیں ادھر بھی کھیلتے ہیں، تو اس وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہیں پہ رہیں۔ لیکن خیر دوسرا سوچا جا رہا ہے کہ جس کے بہت تھوڑے چانسز ہیں وہ ہے جی گورنر راج، لیکن اس میں بہت سارے ifs and buts ہیں۔ یہ آئی تھنک وہ لاسٹ آپشن رکھی جائے گی، اگر ان کو ضرورت پڑی تو یہ اس آپشن کو استعمال کریں گے، لیکن آخر میں۔ تیسرا یہ کہا جا رہا ہے کہ تمام اپوزیشن جماعتیں، بی اٹ پیپلز پارٹی، PMLN، ANP، JUI، جتنی بھی باقی چھوٹی چھوٹی جماعتیں ہیں، وہ ساری جماعتیں جو ہے نا ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا ہوا ہے پیچھے سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب آپ لوگ اپنا امیدوار لے کر آئیں اور PTI کے مخالف اور اپنا وزیر اعلیٰ بنائیں KP میں۔ اور جناب اس وقت اگر ہم بات کریں تو 145 ممبرز ہیں KP اسمبلی میں، تو 73 ممبرز ہمیں چاہیے ہوتے ہیں وزیر اعلیٰ KP بننے کے لیے۔ اپوزیشن کے پاس جناب اس وقت جو ہے نا 53 ووٹ ہیں یا 53 ممبرز ہیں، اگر ان سب کو ملا لیں، اور وہ بھی اس لیے ان کے پاس ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے کہ خیر سے PTI کی جو مخصوص نشستیں تھیں ان سے چھین کر وہ ان سب میں بندر بانٹ ہو گئی بھی تھی، ان سب کو یہ جو ٹکٹیں تھیں مخصوص نشستیں جن پر صرف اور صرف PTI کا حق تھا وہ ان کو دے دی گئی ہوئی تھی، بانٹ دی گئی ہوئی تھی، تو اس وجہ سے یہ لوگ 53 ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر نمبرز پورے کرنے کے لیے یعنی 73 چاہیے ہمیں KP کے وزیر اعلیٰ بننے کے لیے، تو 53 اپوزیشن کے پاس ہے، تو اس کا مطلب ہے 20 مزید ہمیں سیٹیں چاہیے اپوزیشن کو کہ وہ PTI کے مخالف ایک امیدوار کو جتوانے کے لیے جناب۔ تو جبکہ PTI کے پاس اس وقت 2/3 اکثریت ہے، ان کے پاس 80 سے 90 سے بھی سے تھوڑے سے زیادہ امیدوار ہیں، اور لیکن چونکہ الیکشن کمیشن نے گزشتہ روز ان امیدواروں کو آزاد ڈکلیئر کر دیا ہوا ہے، اور یہ بھی میں کہوں کہ بڑا ہی عجیب و غریب ایک فیصلہ ہے۔ اس ملک میں
कुछ भी हो सकता है और बहुत अजीब व गरीब चीज़ें कुछ अरसे से चल रही हैं। बहुत सारे ऐसे अनयूजुअल्स को वो हमारे लिए न्यू नॉर्मल्स बन चुके हैं। तो ये भी एक हमारे लिए न्यू नॉर्मल है कि गुज़िश्ता रोज़ ही अचानक से इलेक्शन कमीशन ने उन को आज़ाद उम्मीदवार डिक्लेयर कर दिया हुआ है। और ये फैसला उस वक्त आया है जब केपी में मंडी लगने के चांसेस ज़्यादा है, गोलियां लगने के चांसेस ज़्यादा है, हॉर्स ट्रेडिंग के चांसेस ज़्यादा है, भाव ताव होगा, ऑब्वियसली ख़रीदे जाएंगे उम्मीदवार। अपोजिशन कोशिश करेगी कि ये जो 20 सीटों की कमी है हम वो इन आज़ाद उम्मीदवारों को की बोलियां लगाएं, पैसा फेंकें और बस उसके बाद उनको ख़रीदें अपने हक़ में। तो जनाब इसलिए अपोजिशन को खुला मैदान दे दिया जा रहा है कि जी जनाब आप खुल के खेलें, जो आपने करना है आप करें, जो जिनको आपने ख़रीदना है आप ख़रीदें और आप पीटीआई के जो है अगेंस्ट ये सारे आप एक उम्मीदवार लेकर आएँ, क्योंकि ये सारे पीटीआई के अरकान आज़ाद हैं। तो किसी भी तरफ चले जाएं तो उन पे वो फ्लोर क्रॉसिंग का कानून लागू नहीं होगा, जिसकी वजह से वो नाअहल भी नहीं हो सकेंगे। तो बड़ा अच्छा मौका है, बल्कि जस्टिफाई कर दिया हुआ है ये बोलियां लगना भी। तो अगर नॉर्मल हालात होते, सिचुएशन होती, तो पीटीआई के पास 2 अक्सरियत है, तो ऑब्वियसली पीटीआई बड़े आसानी से अपना वज़ीर आला बना सकती है। लेकिन गंडापुर का इस्तीफ़ा भी अभी मंजूर नहीं हुआ और अभी गवर्नर राज के भी 5% चांसेस हैं कि वो भी लग सकता है। और अभी अपोजिशन जमातें भी उन्होंने भी गठजोड़ बना लिया हुआ है और वो जोड़ तोड़ में लगी हुई हैं कि जनाब हम अपना उम्मीदवार लेकर आए। तो लिहाजा ये स्मूथली चीज़ें आगे बढ़ती हुई नज़र नहीं आ रही हैं। इसकी एक वजह ये भी है कि सुहेल आफरीदी साहब जो है ना, उन पर मुक़तदरा और गवर्नमेंट की तरफ से दोनों तरफ से जो है ना जनाब उन पर क्रॉस लगा दिया गया है। उनका कहना यह है कि ये बड़े हार्ड लाइनर हैं, रियासत मुखालिफ तकरीरें करते रहे हैं, हर जलसे जुलूस में गए, हर एहतजाज में ये हिस्सा रहे हैं और ये गंडापुर साहब से भी 10 कदम आगे हैं जनाब। तो हुकूमत ने तो यहाँ तक कह दिया हुआ है, ये अभी कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तदार साहब ने और जो कोऑर्डिनेटर हैं पीएम के इख्तियार वली साहब, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया हुआ है कि जी ये सुहेल आफरीदी साहब जो है ना ये दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं, तो लिहाजा हम इसे हरगिज़ आने नहीं देंगे। और अब हम नहीं चाहते कि खैबर पख्तूनख्वा किसी बच्चे के हवाले कर दें। बच्चे का वो इसलिए कह रहे हैं कि कम उम्र के, सबसे 36 साल उनकी उम्र है और मुराद सईद के बड़े क्लोज़ हैं। ऑब्वियसली वो इमरान खान का कहा उनको उनके लिए आखिरी लकीर होगा, पत्थर की लकीर होगा, तो वो यही कह रहे हैं कि ये काफ़ी हार्ड लाइनर है, तो इस वजह से उन पर क्रॉस लगा दिया हुआ है। दूसरा ये सोचा जा रहा है, जिसके बहुत थोड़े चांसेस हैं जनाब कि अगर ये सब नहीं होता तो फिर गवर्नर राज लगा दे। दूसरा, हुकूमत को एक और चीज़ जो है ना वो ये है कि हुकूमत को कोई हक नहीं पहुंचता वैसे अगर देखा जाए कि वो कहे कि हम इसको नहीं लाने देंगे, ये क्यों आएगा, वो आना चाहिए, और इसको हम बनने नहीं देंगे, उसको बनने देंगे। ये तो बिल्कुल इस तरह है जैसे अगर आप बात करें पंजाब में मरीम नवाज़ साहिबा जनाब वज़ीर आला बनना चाहें तो जहाँ उनकी अक्सरियत भी हो तो पीटीआई वाले कहें जी जनाब हम इसको नहीं बनने देंगे क्योंकि ये नवाज शरीफ साहिबा की साहबजादी हैं। तो जनाब इससे क्या फ़र्क पड़ता है, अगर वो नवाज शरीफ साहब की बेटी हैं तो भाई होंगी आपके तहफ़्फ़ुज़ात, क्या कर सकते हैं। लेकिन चूँकि उनकी अक्सरियत है तो वो ही फ़ैसला करेंगे। उनके अपोजिशन को तो एक्सेप्ट करना चाहिए, रिस्पेक्ट करना चाहिए। लिहाजा अगर ये होता है अपोजिशन अपना उम्मीदवार कामयाब करा लेती है या गवर्नर राज लगाया जाता है तो या कोई ऐसा एडवेंचर होता है तो ये सूबे के लिए, इस मुल्क के लिए ठीक नहीं होगा, बल्कि केपी के लोगों के मैंडेट के लिए भी ये ठीक नहीं होगा। पीटीआई पहले तो ये सोच रही थी कि किसी तरह जो है वो सुहेल आफरीदी को हम लेकर आए। ऑब्वियसली पहली उनकी एफर्ट ये होगी कि हम सुहेल आफरीदी को किसी न किसी तरह लेकर आ जाए, इमरान खान की जो चॉइस है। लेकिन दूसरा वो साथ में ये भी सोच रही है कि हम इमरान खान साहब को किसी न किसी तरह कन्विंस कर लें कि वो कोई और नाम हमें दे दें जिसको हम वज़ीर आला बना दें, क्योंकि केपी इस तरह से हमारे पास रहेगा, अपोजिशन की तरफ नहीं जाएगा। अब ये सारी सिचुएशन बड़ी दिलचस्प भी हो गई है और क्रिटिकल भी हो गई है। केपी की अगर हम की एक बात आप जहन में रखिएगा कि केपी में पीटीआई की हुकूमत ना हुई तो नुकसान क्या हो सकता है। आपको पता है कि केपी के 80% लोगों ने ऑब्वियसली इमरान खान को वोट दिया है, तो पहले ही केपी में नफ़रत है वफाक के ख़िलाफ़, पंजाब के ख़िलाफ़, इस निज़ाम के ख़िलाफ़। तो वो नफ़रत मज़ीद बढ़ जाएगी अगर वो इस तरह का कोई एडवेंचर
हुकूमत करती है, कोई मुक़द्दरा करती है, तो ये मज़ीद तक़सीम बढ़ेगी, मज़ीद रंजिशें बढ़ेंगी। और आपको पता है कि ये सूबे में ऑलरेडी दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो ये सूबा दहशतगर्दी का शिकार है। तो अगर ये सब कुछ होता है और इसमें अगर मेन स्टेक होल्डर है उसको आप अगर हटा दें, उसको अगर आप इसमें से आउट कर दें, माइनस कर दें, तो सूबे में अमन व अमान कैसे कायम होगा। केपी इस हवाले से भी बहुत अहम है कि इस सूबे की जो मादनियात है उस पर अमेरिका की नज़र है, और अमेरिका और पाकिस्तान दोनों मिलकर चाहते हैं कि वो इस पर काम करे मादनियात के हवाले से मिलकर। तो इसलिए बड़ा क्रिटिकल हो गया हुआ है, और इसके बड़े इसके असरात होंगे अगर इस तरह का कोई भी ऐसा मिस एडवेंचर होता है। सो लेट्स सी, बड़ी दिलचस्प सिचुएशन है, देखें क्या होता है। इधर पीटीआई बचा सकती है अपनी हुकूमत वहाँ से या नहीं, सोहेल अफरीदी वज़ीर आला बनते हैं कि नहीं बनते। हुकूमत की तरफ से तो बहुत शदीद रेजिस्टेंस आई है, और लेट्स सी, आप इस तरह से अपडेट करते रहेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।